बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। किस तरह से कोई शख्स किसी को धोखा देता है, मैं कई दफ़ा सोचती हूँ। और क्या उसको ये ख्याल नहीं आता कि खुदा का जो ये निज़ाम है, अल्लाह का जो ये निज़ाम है, मुकाफ़ात अमल आपके सामने ज़रूर आती है और कहीं ना कहीं आपकी पकड़ ज़रूर होती है। आपकी ज़ाती ज़िंदगी में भी चीज़ें आपके सामने आती हैं और प्रैक्टिकली भी बहुत कुछ हो रहा होता है, ख़ास तौर पे जब आप ये चीज़ें कहीं बाहर के मुल्क और आप यूरोपियन कंट्रीज़ में और एक ऐसी कंट्री में जहाँ पर निज़ाम अदल जो है वो बड़े अच्छे से काम कर रहा होता है, वहाँ पर जाके जब आप ऐसी हरकतें करते हैं तो फिर बड़ी सख्त पकड़ होती है। अब ये वाक़या जो मैं आपको सुनाने जा रही हूँ, ये हमारे एक कश्मीरी भाई का है। और कश्मीरी भाई पाकिस्तानी भाई हमारे हम सब एक ही हैं। और जिस तरह से उसने ये समझा कि हमारे पाकिस्तान में और कश्मीर में मामला चल जाते हैं तो चल जाएंगे, तो यही सब कुछ चल चला उसने करने की कोशिश की जब वो कोरिया गया। कोरिया में सिस्टम जो है वो बड़ा ही स्ट्रिक्ट है कुछ मामलात में, और ख़ास तौर पे जहाँ पे ख़वातीन का मामला आता है और अपनी जो कोरियन ख़वातीन होती हैं उनके हवाले से बहुत ही सख्त लॉज है, कवानीन है, और उनके ऊपर अमल दरामद कराया जाता है। अब ये लड़का जो है कश्मीरी, ये बाहर के मुल्क जाता है ये सोचकर कि वहाँ पे मैं बड़े अच्छे से काम करूँगा, खूब पैसा कमाऊँगा, अपने घर वालों को सपोर्ट करूँगा, और ये सब ख्वाब लेकर वो कोरिया जाता है। कोरिया में जाके इसको एक बिज़नेस, एक मार्ट था, वहाँ पे पहले जॉब मिलती है। वहाँ पे जाके ये काम शाम शुरू करता है और ये हाथ पाँव मारता है कि किसी तरह से मेरा जो है काम यहाँ पे पक्का हो जाए और मैं किसी तरह से यहाँ पर अच्छी अर्निंग जो है वो शुरू कर दूँ। अब ये चूँकि एक तरीके से गया था और जिस तरह से इसको जॉब ऑफ़र हुई थी और जिस तरह के हालात में ये था, तो इसे बड़े ही कम पैसों पर जॉब करनी पड़ी थी। इसी दौरान में जब ये यहाँ पर इस मार्ट में जॉब कर रहा था तो वहीं पर एक और लड़की थी, कोरियन, बड़ी खूबसूरत सी लड़की थी ये, और ये भी यहाँ पे जॉब कर रही थी। और इसने उसके साथ दोस्ती कर ली और दोस्ती जो है वो आहिस्ता आहिस्ता मोहब्बत में बदल गई। अब इस शख्स ने इससे जो दोस्ती की थी वो बाकायदा तौर पर प्लानिंग के तहत की थी, क्योंकि इसको इसके दोस्तों ने बताया था कि अगर इसकी शादी कोरियन लड़की से हो गई और उसने उसके पेपर्स के लिए अप्लाई कर दिया तो वो ये यहाँ का पासपोर्ट हासिल कर लेगा और उसकी ज़िंदगी जो है वो बड़ी अच्छी और खूबसूरत हो जाएगी। अब वो लड़की जो है बहुत ही मॉड स्कॉट थी और ये लड़का जो है ये बड़े कंजर्वेटिव बैकग्राउंड से था। इसने पहले तो इस लड़की से कहा कि तुम थोड़ा अपने आप को बदलो मेरे लिए, अगर तुम चाहती हो कि हम दोनों साथ ज़िंदगी गुजारें। लेकिन वो लड़की जो है वो अपनी ज़िंदगी को उसी तरह से गुजारना चाहती थी, लेकिन वो इससे इतनी मोहब्बत करने लगी थी कि उसने उसके लिए इस्लाम भी कबूल कर लिया। अब चाहिए तो इस शख्स को ये था कि एक लड़की जिसने इसके लिए इस्लाम भी कबूल किया, उसने इसको अपनाया, इसको इसके प्रोसेस को डाला पासपोर्ट के लिए, इसने यहाँ पे अप्लाई किया, इसके लिए हर तरह से वो एक अच्छी बीवी बन रही थी। और आहिस्ता आहिस्ता वो उसको मोल्ड करता और उसको अपने इक़दार भी सिखा सकता था। अब इसने इससे शादी तो कर ली। शादी करने के बाद वो इसके साथ रहना शुरू हो गया, उसने इसके पेपर्स के लिए अप्लाई किया। इसी दौरान में ये एक दो बार वापस पाकिस्तान भी आता है, कश्मीर भी जाता है, अपने माँ बाप के पास भी जाता है। अब ये इस लड़की को धोखे में रखता है, क्योंकि अभी इसके रेजिडेंसी, परमानेंट रेजिडेंसी गालबन अप्लाई हो गई थी और अभी इसको पासपोर्ट मिलना था। इसने इस लड़की को धोखे में रखा और जब ये अपने मुल्क वापस जाता है तो वहाँ पर इसके वालिदैन जो है इसकी बचपन से जहाँ मंगनी हुई थी और जहाँ इसकी चाहत भी थी, तो वहाँ पर इसकी शादी कर देते हैं। वहाँ पे ये शादी करता है, वहाँ पर इसकी एक औलाद भी होती है। बीच में ये कोरिया वापस आता और अपने कश्मीर वापस जाता रहता है। अच्छा, इसी दौरान में इसकी बीवी जो कोरियन थी वो इसको कहती है कि तुम मुझे अपने माँ बाप से भी मिलवाओ। आहिस्ता आहिस्ता वो इसके मुताबिक अपने आप को ढाल भी रही थी, तो वो इसको ये इस तरह के बहाने करता है कि तुम चूँकि कोरियन हो, पता नहीं वो तुम्हें एक्सेप्ट कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, तुम्हारे कल्चर में हमारे कल्चर में बड़ा फ़र्क है। तो वो इसको कहती है कि जब मैं वहाँ पर जाऊँगी तो मैं अपने आप को उस तरह से ढाल लूँगी, लेकिन ये हर दफ़ा इसको टाल देता है। अब ये बीच में पाकिस्तान आता जाता रहता है। अभी इसका पासपोर्ट इसके हाथ में नहीं आया। ये अपनी इस बीवी को बेवकूफ़ बनाए रखता है और इससे भी इसके एक बच्चा हो जाता है, जो कि ये नहीं चाहता था, लेकिन इसका एक बच्चा हो जाता है। अच्छा, अब इस चीज़ पर इसकी बीवी जो है उसको एक इत्मीनान होता है कि हमारी एक फ़ैमिली है और ये मेरे साथ कोई धोखा नहीं करेगा, क्योंकि उसको इसकी कुछ दोस्तें ये बताती रहती है कि ये पाकिस्तानी या कश्मीरी या इंडियंस जो यहाँ पर आते हैं, ये यहाँ पर आकर इसी तरह से शादियाँ करते हैं और फिर उसके बाद जब इनको पासपोर्ट मिल जाता है तो ये छोड़ कर चले जाते हैं। यहाँ पर ये लड़का जो है ये बड़ी होशियारी से ये गेम भी खेलता है, क्योंकि इसको अंदाज़ा हो जाता है कि मेरी बीवी जो है मुझ पर शक कर रही है, जब मैं बार बार पाकिस्तान जाता हूँ इसको नहीं लेके जाता हूँ तो ये इस बच्चे पर राज़ी भी इसीलिए हो जाता है कि इस तरह से उसको मैं यकीन दिला सकूँगा। यहाँ पे आप इसकी बेहिस्सी देखिए कि ये अपने ये नहीं सोचता कि ये मेरी औलाद है, बल्कि ये सोचता है कि ये औलाद जो है ये मेरे पासपोर्ट की राह में एक बड़ी आसानी पैदा करेगी। अच्छा, अब ये शख्स जो है ये वापस जाता है पाकिस्तान और इसी दौरान में इसके 3 बच्चे
بچے جو ہے پاکستان میں ہو جاتے ہیں، اور اب اس کے گھر والوں کی طرف سے اس پہ دباؤ بھی ہوتا ہے کہ اپنی بیوی کو یا تو ادھر لے جاؤ یا پھر تم اب پاکستان آ جاؤ، لیکن یہ شخص چاہتا ہے کہ مجھے اپنا پاسپورٹ مل جائے۔ اسی دوران میں یہ واپس آتا ہے اور اپنی بیوی کے ساتھ اس کے معاملات جو ہے، اچھا جیسے اس کو پاسپورٹ ملتا ہے تو پھر یہ اپنی بیوی کو اپنے تیور دکھانے شروع کر دیتا ہے، اپنی کورین بیوی کو، وہاں پر اس کے ساتھ لڑائی جھگڑا کرتا ہے، مار کٹائی کی ہوتی ہے، جو بھی معاملات ہوتے ہیں، اور فائنلی ان کی بات جو ہے ڈیورس تک چلی جاتی ہے۔ اب وہ عورت جو اس کے ساتھ رہ رہی تھی، اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتا کہ اس نے مجھ سے ڈیورس اس لیے لی ہے کہ اس کی تو ایک بیوی ہے، بلکہ اس کو یہی لگتا ہے کہ ہماری آپس میں بن نہیں رہی، کیونکہ وہ اس طرح کے حالات کریٹ کر دیتا ہے۔ ایک بڑا ہی چلاک اور شاطر شخص ہوتا ہے جو پوری ایک پلاننگ کرتا ہے کہ میں نے اس سے الگ ہونا ہے، لیکن اس طرح سے الگ ہونا ہے کہ لگے کہ ہماری آپس میں نہیں بنی، اور اس کے بعد ان دونوں کی باقاعدہ ڈیورس ہوتی ہے، اور اس کے بعد جو ہے یہ اپنی زندگی آگے بڑھا دیتا ہے، اپنے بیٹے سے کبھی کبھی ملتا ہے، اور اس کے بعد یہ اپنی پاکستانی بیوی کے پاس آتا جاتا رہتا ہے۔ اسی دوران میں اس نے کوشش کی کہ اپنی بیوی کو یہاں پر بلا لے، اور اس چیز کا پتہ لگتا ہے اس کی ایکس کورین وائف کو۔ جب اس کو پتہ لگتا ہے تو وہ اس کی تحقیق کرتی ہے، کیونکہ اس کو رنج بھی ہوتا ہے، غم و غصہ بھی ہوتا ہے کہ زندگی کے اتنے ماہ و سال میں نے اس کے ساتھ گزارے، اور پھر اس کو یہ پتہ لگتا ہے کہ اس شخص نے وہاں پر شادی کی تھی، اور اس کے بچے ہیں، آلریڈی 3 بچے ہیں، اور یہ بچے اس کے اس وقت ہوئے جب وہ اس کے ساتھ شادی میں تھا۔ اب یہاں پر یہ بہت اس کو برا بھی لگتا ہے، غصہ بھی آتا ہے، پھر وہ اپنے کورین رائٹس جو ہے ان کو استعمال کرتی ہے اور باقاعدہ اس شخص کے خلاف کمپلین کرتی ہے۔ امیگریشن والے جو ہے اس کا پاسپورٹ جو ہے وہ ہولڈ کر لیتے ہیں، کیونکہ تحقیق جب کرتے ہیں تو ان کو بھی یہ پتہ لگتا ہے کہ اس نے جب 2004 میں اس لڑکی سے شادی کی تھی تو اس نے 2005 میں پاکستان جا کے بھی شادی کی، اور جب وہ اس لڑکی سے شادی میں تھا، نکاح کے رشتے میں تھا، تو اس وقت بھی وہ دوسری شادی کیے ہوئے تھا، اور وہاں پر بھی اس کے بچے تھے۔ یہ چیز جو ہے کورین لاز کے مطابق بالکل بھی ایکسیپٹیبل نہیں تھی۔ اس کا پاسپورٹ جو ہے وہ ہولڈ کر لیا جاتا ہے۔ اب یہ شخص جو ہے یہ جاتا ہے باقاعدہ عدالت میں، یہ کیس جو ہے یہ باقاعدہ رپورٹ بھی ہوا ہے اخباروں میں، اور وہاں پر جب یہ جاتا ہے کورین عدالت میں تو وہاں پر عدالت جو ہے وہ پوری تحقیق کرتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ یہ آپ نے تو اس وقت شادی کی ہوئی تھی جب آپ یہاں پر شادی میں تھے، اور کورین لاز کے مطابق آپ ایک وقت میں 2 شادیاں نہیں کر سکتے۔ یہاں پہ یہ شخص جو ہے یہ پلی لیتا ہے کہ چونکہ میں ایک مسلمان ہوں اور ہمارے اسلام میں ایک وقت میں 2 نہیں بلکہ 4 شادیوں کی اجازت ہے، تو یہاں پر عدالت جو ہے وہ پورے کیس کو اسٹڈی کر کے یہ کہتی ہے کہ آپ کے مذہب میں جو بھی ہے جیسا بھی ہے، لیکن ہمارے یہاں کے لاز جو ہے وہ یہاں پر اپلائی ہوتے ہیں، اور یہاں پر رہتے ہوئے آپ چاہے جس بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں آپ کو وہ رولز فالو کرنے ہیں جو یہاں پر فالو کرائے جاتے ہیں، اور ہمارے رولز کے مطابق اگر آپ ہماری کورین لڑکی سے آپ کی شادی ہوئی بھی تھی، اس ٹائم پر اگر آپ نے کوئی اور شادی کی تھی تو آپ اس پاسپورٹ کے لیے ایلیجبل نہیں تھے۔ ہاں، اگر آپ کی اس سے طلاق ہو جاتی اور اس کے بعد آپ کوئی اور شادی کرتے، آپ کے پاس پاسپورٹ ہوتا تو ہم آپ سے یہ پاسپورٹ واپس نہ مانگتے۔ یہ سب کچھ ہوتا ہے، اس شخص سے اس کا پاسپورٹ واپس لیا جاتا ہے، اسے یہاں سے نہ صرف یہ کہ پاسپورٹ لیا جاتا ہے بلکہ اسے یہاں سے ڈپورٹ بھی کر دیا جاتا ہے۔ تو برے کا برا انجام ہوتا ہے۔ اس نے شادی کی اس لیے کہ اس کو یہاں کی نیشنلٹی چاہیے تھی، اس لڑکی کی زندگی برباد کی جس نے آپ کے لیے اسلام بھی قبول کیا، اس سے آپ کا بچہ بھی ہوا، تو یہ شخص جو ہے یہ تو اپنے انجام کو پہنچا، نہ ادھر کا رہا نہ ادھر کا۔ ایک اولاد اس کی یہاں ہے، 3 اولادیں اس کی پاکستان میں ہے، اور وہاں پہ جہاں سے شروع کیا تھا وہیں پہ واپس چلا گیا۔ لیکن ایک میں درخواست کروں گی ہمارے پاکستانی انڈین اپنے کشمیری بھائیوں سے، خدا کے لیے اس طرح سے نہ کیا کریں۔ ایک آپ اپنے ملک کا نام بدنام کرتے ہیں، اس کے بعد آپ کتنا غلط کیا کہ ایک لڑکی کو مسلمان کرنے کے بعد آپ نے اس کو اس طرح بے یار و مددگار چھوڑا۔ یہ آپ کے اوپر گناہ ہے کہ اگر وہ اپنے اب اس دین کو چھوڑ دیتی ہے یہ سوچ کر کہ اس دین کے لوگ تو اس طرح کے ہیں، اس طرح سے دھوکہ دیتے ہیں، تو آپ کتنے بڑے گناہ گار ہوں گے یہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔